अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार कैसे इसराइल तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में इतनी जल्दी शामिल हुआ। आज हम बात करेंगे मुसलमानों के एक दुश्मन मुल्क इसराइल की एक बहुत ही मुख्तलिफ अंदाज से। सोलफुल में खुश आमदीद। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको मोटिवेट करता है मुस्तकबिल में एक कामयाब इंसान बनाने के लिए। बस आपने खुद पर यकीन रखना है, हार नहीं माननी, सख्त मेहनत करनी है, कामयाबी यकीनन आपका मुकद्दर बनेगी। इस वीडियो को एंड तक देखने पर आपको मिलने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त बोनस इन्फॉर्मेशन, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जब आप इसराइल के बारे में सोचते हैं तो जहन में क्या आता है? बहुत से पॉइंट्स आते होंगे, लेकिन आज हम जिनके बारे में बात करेंगे वो है मजहबी तारीख, सकाफत और हमारे तारीखी और मुकद्दस मुकामात। इसराइल से हमारे मजहबी इख्तिलाफात के ऊपर तो आपने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज हम बात करेंगे कि आखिर कैसे इसराइल इतनी जल्दी कामयाब ममालिक की फहरिस्त में शामिल हुआ। इसराइल यकीनन हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, लेकिन अगर दुश्मन है भी तो भी दुश्मन की तमाम खूबियों और ख़ाबियों से वाकिफ रहना ही अक्लमंदी है। आज का इसराइल वसाइल की फरावानी और ऐशो इशरत से भरा हुआ है। यहूदी दुनिया की वाहिद कौम है जिनका बैनुल अक़वामी अमूर में एक बहुत अहम किरदार नजर आता है। वो हमसे बहुत बाद में आज़ाद हुए, लेकिन बहुत ही जल्द उन्होंने अपनी मैशत को मजबूत किया। ये मिडिल ईस्ट के अंदर आला मेयार ज़िंदगी हासिल करने वाली वाहिद कौम है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले इसके पस मंज़र को समझना ज़रूरी है कि इनकी नाकाबिल यकीन दौलत और ताकत की वजह क्या है। जब भी तालीम, तवक्कुआत ज़िंदगी, इनोवेशंस और रिसर्च डेवलपमेंट की बात आती है तो इसराइल बाकी तमाम ममालिक के मुकाबले में सबसे ज़्यादा आगे नज़र आता है। इसराइल दुनिया में मजबूत मईशत और अहम बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की वजह से जाना जाता है। ये एक छोटा और निस्बतन नौजवान मुल्क है, लेकिन इसकी हकीकत एक इंतहाई हंगामा खेज और लंबी तारीख है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर भी वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसराइल एक यहूदी रियासत ही नहीं बल्कि यहूदी कौम का गढ़ भी है। ये आज से तकरीबन 2000 साल पहले यहाँ आबाद थे। बनी इसराइल कई बार अपनी सरजमीन से जला वतन किए गए। सबसे रिसेंट जला वतनी 70 कबल मसीह में हुई थी और अपने वतन वापस जाने की ख्वाहिश पूरी करने के लिए उन्हें 2000 साल का अरसा लगा। पहली जंग अजीम के दौरान ज़ायनिस्ट सहूनी, जो कि यहूदियों का एक फ़िरका माना जाता है, उठ खड़े हुए और यहूदियों के होमलैंड को हासिल करने की कोशिश शुरू कर दी। ज़ायनिस्ट मूवमेंट एक कौम परस्त तहरीक थी जो कि ये मानती थी कि इसराइल यहूदियों का आबाई वतन है और होना चाहिए। जब ज़ायनिस्ट मूवमेंट का आगाज हुआ तो उस वक़्त उस सरजमीन पर ब्रिटिश राज था, जिसे हम सब फ़लस्तीन के नाम से जानते हैं। यहूदियों ने अंग्रेज़ों पर दबाव डाला कि वो फ़लस्तीन को आज़ाद यहूदी रियासत के तौर पर तस्लीम करें। आखिरकार इसराइल 1948 में एक आज़ाद मुल्क बन ही गया। इसराइल के चंद ही बरसों में कामयाब होने की बड़ी वजह इनके कामयाब कारोबारी मंसूबे हैं। यहाँ दुनिया के अरबपति अफराद जनरेट किए जाते हैं। इसका मतलब ये है कि उनकी परवरिश ही इस तरह से की जाती है कि वो मुस्तकबिल में अरबपति बन सकें। इसके अमीर होने की एक और बड़ी वजह तेल अवीव की डायमंड मार्केट है और बहिरा रोम के मशरकी हिस्से में बड़े पैमाने पर गैस फील्ड्स जो हर साल अरबों डॉलर्स पैदा करती हैं। ये सब चीज़ें दुनिया के अमीर लोगों को राग़िब करती हैं कि वो इस मुल्क में अपना सरमाया लगाएं। टूरिज्म से भी मुल्क की आमदनी का एक बड़ा हिस्सा हासिल किया जाता है, लेकिन ये पूरी कहानी नहीं है। आइए देखते हैं कि इस कौम को ये मकाम कैसे हासिल हुआ। मिलियंस का अकाउंट बैलेंस रखने वालों के लिए इसराइल कभी भी इन्वेस्टमेंट पैराडाइज नहीं था। खास तौर पर 1980s के अवाइल में इसराइल को एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री माना जाता था। 450% के इन्फ्लेशन रेट के साथ मैशत बहुत कमजोर थी, यहाँ तक कि एक वक्त में इन्फ्लेशन रेट 950% तक पहुँच गया। इसराइल मुकम्मल तौर पर बैंकक्रप्ट हो चुका था और माशी तबाही के दहाने पर था। सरमायाकार पीछे हट गए और बैंकारी के इस बड़े बुरान ने ये सवाल पैदा कर दिया कि क्या इसराइल अपना गैर मुल्की कर्ज अदा कर सकता है। 1985 में कुछ इसराइली लीडर्स इस गिरती हुई मैशत को संभालने के लिए जमा हुए। उन्होंने एक ऐसा मुआहदा किया जिससे सरकारी खर्चात कम हुए, करेंसी को डीवैल्यू किया गया और बहुत से गवर्नमेंट ओन बिजनेसेस को प्राइवेटाइज किया गया और बहुत सी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की कीमतों को कंट्रोल किया। मईशत की बहाली का ये पहला कदम था। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के बाद गैर मुल्की सरमायाकारों ने वापस आना शुरू किया। इससे इसराइल अपने पांव पर खड़ा होने और माशी खुशहाली को बहाल करने में कामयाब हुआ। 1985 में जब सोवियत यूनियन का खात्मा हुआ तो सोवियत यहूदियों की अक्सरियत ने इसराइल हिजरत का इंतखाब किया। यहूदियों के रूस और साबिक सोवियत रियासतों से आने के बाद इसराइल में हाईली क्वालिफाइड लोगों की पॉपुलेशन में इजाफा हुआ, जबकि उनकी मकामी आबादी इस वक्त इतनी तालीमी याफ्ता नहीं थी। हुकूमत की मैशत पर काबू पाने, सरमायाकारों की वापसी और हाईली एजुकेटेड इमिग्रेंट्स की वजह से इसराइल दुनिया के लिए एक न्यू स्टार्टअप और अपॉर्चुनिटीज की पनाहगाह बन गया। एक मुस्तहकम मैशत, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट और तालीमी याफ्ता आबादी, ये वो वजूहात थी जिनकी वजह से दौलतमंद अफराद रियासत इसराइल की तरफ राग़िब हुए।
اس کے علاوہ دوسری وجوہات جن کی وجہ سے دولتمند افراد ریاست اسرائیل کی طرف راغب ہوتے ہیں وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس پیش کرنے کے لیے بہت سی چیزیں ہیں۔ نمبر 1 ان کی ثقافتی اہمیت، نمبر 2 نیو اسٹارٹ اپس کے لیے گروئنگ مارکیٹس، نمبر 3 انکلوڈنگ برانڈ لینڈ مارکس، نمبر 4 ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ میں سرمایہ کاروں کے لیے ایک مثالی ماحول، نمبر 5 سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے خوبصورت شہر اور دیہاتی علاقے۔ 2019 کی ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل میں تقریباً 9 ملین افراد کروڑپتی ہیں اور یہ تعداد بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ صحت کی صنعت، ہیرے اور گیس مارکیٹوں کے علاوہ دولت مند افراد کا اسرائیل کی طرف متوجہ ہونے کی بڑی وجہ کاروبار کرنا اور بہترین منافع حاصل کرنا ہے۔ اسرائیلی قانون میں نئے سرمایہ کاروں کے لیے نرم ضابطے متعارف کروائے گئے ہیں اور اسرائیلی حکومت انویسٹرز کے لیے فلی کوآپریٹو ہے۔ اس لیے اسرائیل میں سرمایہ کاری دنیا کے کسی بھی ملک کی نسبت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ اسرائیل کی اکانومی کنڈیشن بالکل واضح ہے۔ ان کی معاشی ترقی بڑھتی جا رہی ہے اور خدا نخواستہ اگلے چند سالوں میں یہ بھی چین اور امریکہ کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے جو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی معاشی قوت ہے۔ اسرائیل کی اکانومی اور ترقی کے بارے میں بات کرتے ہوئے جس چیز کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا وہ ہے ٹیکنالوجی۔ ہائی ٹیکنالوجی ملک کے بڑے معاشی شعبوں میں سے ایک ہے۔ آج کل تمام کاروبار ٹیکنالوجی کے شعبے میں اپنی انویسٹمنٹ کو بڑھا رہے ہیں اور اسی وجہ سے اسرائیل کی بزنس کمیونٹی بہت ہی زیادہ ویل ڈیولپڈ ہے۔ ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں سب سے زیادہ انویسٹ کرنے کی وجہ سے 2019 میں اسرائیل کو دنیا کا 5واں جدید ترین ملک قرار دیا گیا۔ بات کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اسرائیل میں ہر 10,000 ملازمین میں سے 140 افراد سائنسدان یا پھر ٹیکنالوجی ایکسپرٹ ہوتے ہیں اور یہ دنیا کی ہائیسٹ ریشوز ہے۔ امریکہ میں یہ تناسب ہر 10,000 میں سے 85 افراد اور جاپان میں ہر 10,000 افراد میں سے 83 افراد ہے۔ اور اب ہم اس سوال کا جواب آسانی سے دے سکتے ہیں، اسرائیل آخر کیوں اتنا امیر ہے؟ عالمی بینک کا بیان ہے کہ اسرائیل ایک اعلیٰ آمدنی والا ملک ہے۔ اس خطے کے دوسرے بیشتر ممالک کے مقابلے میں اسرائیل کا معیار زندگی بہت بہترین ہے۔ در حقیقت اس کا معیار زندگی کسی بھی اعلیٰ ترقی یافتہ ملک سے کم نہیں ہے۔ کسی بھی ملک کی ویلتھ کو ڈیفائن کرنے کے لیے بہت سے فیکٹرز دیکھے جاتے ہیں۔ یقینی طور پر سب سے پہلی چیز پر کیپٹا جی ڈی پی یعنی کہ فی کس آمدنی۔ 2018 کے مطابق اسرائیل کی فی کس آمدنی $41,164 تھی جو کہ پاکستانی روپیز میں تقریباً 63 لاکھ سے بھی زیادہ ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں اضافہ ہو رہا ہے اور یہ دنیا کی دوسری طاقتور معیشتوں کے قریب ترین ہے۔ 2018 میں جاپان کا پر کیپٹا جی ڈی پی $39,295 تھا اور انگلینڈ کا $42,442 جو اسرائیل سے تھوڑا سا زیادہ ہے۔ 2018 میں اسرائیل کا مجموعی جی ڈی پی $369.69 بلین تھا جس سے پتہ چلتا ہے کہ اسرائیل دنیا کی 32ویں سب سے بڑی معیشت ہے۔ ان تمام سٹیٹسٹکس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی ملک کے پاس کتنی دولت ہے۔ لیکن ایک اور انٹرسٹنگ انفارمیشن یہ بھی ہے کہ 2019 میں لی گئی رپورٹ کے مطابق دنیا میں 2,153 بین الاقوامی ارب پتی ہیں جن میں سے 21 ارب پتی اسرائیلی ہیں۔ ان سب کے علاوہ ایک رف ایسٹیمیٹ کے مطابق دنیا کے 1,05,000 ارب پتی اس وقت صرف اسرائیل میں رہ رہے ہیں اور وہاں بزنس کر رہے ہیں۔ ان اعداد و شمار کو دیکھتے ہوئے تل ابیب دنیا کے تمام شہروں میں 6 نمبر پر آتا ہے جس میں سب سے زیادہ کروڑپتی رہتے ہیں۔ آئیے اب کچھ ایسے پوائنٹس پر نظر ڈالتے ہیں جس سے اسرائیل کی دولت کا واضح پتہ چلتا ہے۔ اسرائیل کی ٹورزم انڈسٹری دنیا کی بیسٹ انڈسٹریز میں سے ہے۔ آپ کو آپ کی پیمنٹ کے ریوارڈ میں بیسٹ سروسز دی جاتی ہیں۔ اسرائیل میں ایک نارمل پرائیویٹ ٹور سے ٹاپ لگژریس ٹور جتنا آپ افورڈ کر سکیں حاصل کر سکتے ہیں جس میں فرسٹ کلاس ٹرانسپورٹیشن، وی آئی پی ٹریٹمنٹ ان 5 اسٹار ہوٹلز، شاندار ریزورٹس شامل ہیں۔ سو اگر آپ ابھی تک اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو آپ کے لیے ایک بونس انفارمیشن بھی ہے اور وہ یہ کہ اسرائیل میں دنیا کے سب سے زیادہ میوزیم ہیں۔ اس چھوٹے سے ملک میں آرٹ، ہسٹری، سائنس اور ٹیکنالوجی غرض ہر ٹاپک پر 230 سے زیادہ میوزیم انتہائی قیمتی اور تاریخی نوادرات کے ساتھ موجود ہیں۔ سولفل کے ساتھ اپنا قیمتی وقت گزارنے کا شکریہ۔ پلیز میک شیور ٹو سبسکرائب تاکہ آپ اچھی اور کوالٹی انفارمیشن والی ویڈیوز کو مس نہ کریں۔